अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ालल्लाहु तआला फ़िल क़ुरानिल करीम वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। और बेशक हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत ही बनाकर भेजा है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। आज हमारा सबक नंबर 5 है और चौथा साल है मक्की दौर का। इस सबक के भी 3 हिस्से हैं। पहले हिस्से में हम खुली तबलीग के बारे में पढ़ेंगे, दूसरे हिस्से में हम कुरैश की मुखालिफत के बारे में पढ़ेंगे और तीसरे हिस्से में हम दारुल अरकम के बारे में पढ़ेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुली तबलीग का जो कहा गया वो कब कहा गया और किस तरह शुरू हुई। आपको याद होगा कि शुरू के 3 साल तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खामोश तबलीग करने का हुक्म दिया गया था। इसके बाद रिश्तेदारों और आम लोगों को दावत देने का हुक्म हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनो हाशिम को जमा किया, लेकिन अबू लहब ने मुखालफत की बहुत ज्यादा और कोई बात ना हो सकी। दोबारा जमा किया, फिर दीन की बात रखी। इस जमाने की मीडिया के मुताबिक सफ़ा की पहाड़ी से अहले मक्का को आवाज लगाई। लोग जमा हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम का पैगाम पेश किया तो अबू लहब ने फिर मुखालफत की, दूसरों ने भी की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कबूल नहीं किया। अब इस हिस्से से जो एक पैगाम हम तक पहुंचता है वो क्या है कि अल्लाह का पैगाम सबसे पहले अपने घर, खानदान, गांव, शहर इन सब में पहुंचाने का हुक्म है। इसकी हमें बाकायदा प्लानिंग करनी है कि किस तरह हमने उनके साथ बात करनी है। फिर दीन की तबलीग के लिए मुनासिब वसाइल का इस्तेमाल करना है, जो भी हमारे पास मौजूद हैं उनको अच्छे तरीके से इस्तेमाल। और सबसे आखिरी और इम्पोर्टेंट बात यह है कि लोगों के इनकार से हरगिज भी मायूस नहीं होना। अब कुरैश ने किन तरीकों से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत की? जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत दीन शुरू की तो चंद ही महीने बाद हज का मौसम आ गया। कुरैश ने प्लान बनाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जादूगर कहकर मशहूर किया जाए, तो मक्के के मुख्तलिफ रास्तों पर बैठकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उन्होंने झूठी बातें लोगों को बताई। उन लोगों को जो हज को आ रहे थे। सबसे बड़ा मुखालिफ अबू लहब था। खैमों बाजारों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे लगा रहता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग करते और अबू लहब कहता इसकी बात ना मानना, ये झूठा बद्दीन है नाउज़ुबिल्लाह। मगर नतीजे में उल्टा कुरैश को नुकसान हुआ। वो इस तरह के पूरे अरब में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का चर्चा फैल गया। कुरैश की मुखालिफत के मुख्तलिफ तरीके थे। उसमें से क्या क्या था? अहले ईमान का मजाक उड़ाना, तहकीर करना, इल्जामात लगाना, गालियां देना वगैरह। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को झुटलाना, बिगाड़ कर पेश करना, शकूक व शुबहात पैदा करना, इसी तरह झूठी और बेकार कहानियों से कुरान का मुकाबला करना। अब इन चीजों से हमें क्या सबक मिलता है कि दीन की तबलीग में हर सूरत में मुश्किलात आएंगी, मगर हमने करना क्या है? अल्लाह की मदद पर यकीन रखना है और अपना काम करते जाना है। फिर लोगों की बातों की बजाय दीन को मोतबर और असल जराए से सीखना है। दीन की दावत के लिए किताबें पढ़नी है और उलमा को सुनना है। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरबियत के लिए कहाँ मरकज बनाया, जो कि हमने शुरू में जिक्र किया, तीसरा हिस्सा धारे अरकम को। इस्लाम को फैलता देखकर कुरैश के सरदारों ने तय किया कि अहले ईमान को खूब सताया जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आम मुसलमानों और खास कर गुलामों को बड़ी तकलीफें देना शुरू की। इस जुल्म सितम के नतीजे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत और तरबियत के लिए दारे अरकम को मरकज बनाया, जो हजरत अरकम का घर था रदियल्लाहु अन्हु और सफा की पहाड़ी पर वाक़या था। यहाँ इस्लाम कबूल करने वाले लोग भी आते थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों की यहाँ तरबियत फरमाई।
اب ان چیزوں سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ اپنے معاشرے کو ظلم کرنے نیز ظلم سے بچانے کے لیے ہم نے کوشش ضرور کرنی ہے. بچوں، بڑوں، مردوں، عورتوں سب کی تربیت کا مناسب طریقے سے انتظام کرنا ہے. اب مکی زندگی کا جو دوسرا دور تھا 4 اور 5 میں دین کی دعوت اور مسلمانوں کی تربیت کے لیے قرآن کی تقریباً 42 صورتیں کم و بیش 5 پاروں کے برابر نازل ہوئیں. 2 صورتیں ماہ پارے، اس میں سورۃ الکہف پارہ نمبر 15 اور 16 میں ہے، پھر 16 میں سے سورہ مریم اور سورہ طٰہٰ، پارہ نمبر 20 میں سے العنکبوت، پارہ 21 سے الروم، لقمان، السجدہ، پارہ نمبر 23 سے الزمر، اور پارہ نمبر 26 سے قاف اور ذاریات، پارہ نمبر 27 سے الطور، الرحمن، الواقعہ، پارہ نمبر 29 سے الملک، القلم، الحاقہ، المعارج، نوح، قیامہ، الدہر، المرسلات، پارہ نمبر 30 میں سے النبا، النازعات، عبسہ، سورۃ المطففین، الانشقاق، الاعلی، الغاشیہ، الشمس، اللیل، التین، التکاثر، الہمزہ، الفیل، قریش، الماعون، الکوثر، الکافرون، المسد، سورۃ الاخلاص، الفلق، الناس. ان پاروں میں دوسری صورتیں بھی ہیں. ان صورتوں کو سمجھ کر ہم نے پڑھنا ہے. ہمارا جو سیکھنے کا عمل کیسے شروع ہوگا اور ہم نے کیا کرنا ہے کہ اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان دنوں میں کیا پڑھتے اور سناتے تھے، صحابہ کو کیسے اس کو سمجھ کر پڑھنا اور غور کرنا ان کے لیے کیسا مشکل یا آسان تھا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو کس طرح سکھاتے تھے. پھر غیر مسلموں پر ان صورتوں کا کیا اثر پڑتا تھا. ان پاروں میں کم از کم یہ پارے یاد رکھیں کہ 15، 16، 21، 27، 29 اور 30، ان سب صورتوں کا جو اس وقت نازل ہوئی بڑا حصہ ان میں شامل ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو زندگی تھی، آپ چلتا پھرتا قرآن تھے اور آپ کی باتیں قرآن کی شرح تھی. کیا ہم نہیں چاہتے کہ احادیث کی مجلس میں بیٹھیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بہترین نصیحتوں کو سنیں اور تربیت حاصل کریں؟ روزانہ جیسے میں نے پہلے بھی ذکر کیا کہ کم از کم 2 منٹ ایک حدیث کو سیکھنے کے لیے ہم ضرور لگائیں، وقت نکالیں. اور آج ہم نے جو سیرت کے چوتھے سال میں 3 اہم موضوع سیکھے، ان کو ہم نے خود بھی اس کو دھیان سے پڑھنا، سمجھنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی باتوں پر عمل کرنا ہے کہ کھلی تبلیغ کیسے کریں، جب مخالفت ہو رہی ہو تب کیا کریں، اور پھر دین کی تبلیغ کے لیے اپنے گھر والوں کے لیے، اپنے آس پاس اپنے رشتہ داروں کے لیے کس طرح سے ہم نے جو ہے وہ پلاننگ کرنی ہے، اور مختصر تبلیغ جو ہے اس کو کیسے عمل میں لے کر آنا ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ان باتوں کو پڑھ کر اچھی طرح سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت کو اچھی طرح اپنے اندر جذب کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.